जो तू कहे तो इश्क मुर्शिद मेरा। क्या देख रही हो? फजल बख्श, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। तुम्हारा जुबैदा से नाम फजल बख्श नहीं। मगर इनका इंतकाल तो कई सालों पहले हो गया था, बहुत छोटी थी मैं। इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक़ है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरानो परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक़ है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरानो परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है।
وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے، لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی۔ وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے۔ وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی۔ لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو سلمان صاحب ان دونوں کو دیکھ لیں گے۔ سلمان صاحب کو شک تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا، لیکن وہ اب ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوں گے۔ اسی لیے جب وہ فضل بخش اور شبرا کو ایک ساتھ دیکھیں گے تو وہ یہاں پر غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے۔ اسی لیے وہ غصے سے فضل بخش کو تھپڑ بھی مار دیں گے اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی۔ اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا، لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر شبرا کو لے کر اپنی ماں کی قبر پر جائے گا اور وہاں پر قبر پر پھول ڈال رہا ہوگا تو شبرا یہ دیکھ کر حیران ہوگی کہ آخر فضل بخش ان کی قبر پر پھول کیوں ڈال رہا ہے اور یہاں پر کیوں آیا ہے، اور شامیر سکندر کا زبیدہ سکندر کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ یہ بات جب وہ فضل بخش سے پوچھے گی تو شامیر سکندر اس کو یہاں پر اپنی سچائی بتا دے گا کہ وہ فضل بخش نہیں ہے بلکہ شامیر سکندر ہے۔ یہ سن کر شبرا حیران و پریشان ہو جائے گی۔ اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ شامیر سکندر اس طرح اسے دھوکہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے، لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی۔ وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے۔ وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی۔ لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو سلمان صاحب ان دونوں کو دیکھ لیں گے۔ سلمان صاحب کو شک تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا، لیکن وہ اب ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوں گے۔ اسی لیے جب وہ فضل بخش اور شبرا کو ایک ساتھ دیکھیں گے تو وہ یہاں پر غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے۔ اسی لیے وہ غصے سے فضل بخش کو تھپڑ بھی مار دیں گے اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی۔ اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا، لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر شبرا کو لے کر اپنی ماں کی قبر پر جائے گا اور وہاں پر قبر پر پھول ڈال رہا ہوگا تو شبرا یہ دیکھ کر حیران ہوگی کہ آخر فضل بخش ان کی قبر پر پھول کیوں ڈال رہا ہے اور یہاں پر کیوں آیا ہے، اور شامیر سکندر کا زبیدہ سکندر کے ساتھ کیا تعلق ہے۔
یہ بات جب وہ فضل بخش سے پوچھے گی تو شامیر سکندر اس کو یہاں پر اپنی سچائی بتا دے گا کہ وہ فضل بخش نہیں ہے بلکہ شامیر سکندر ہے۔ یہ سن کر شبرا حیران و پریشان ہو جائے گی۔ اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ شامیر سکندر اس طرح اسے دھوکہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے، لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی۔ وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے۔ وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی۔ لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو سلمان صاحب ان دونوں کو دیکھ لیں گے۔ سلمان صاحب کو شک تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا، لیکن وہ اب ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوں گے۔ اسی لیے جب وہ فضل بخش اور شبرا کو ایک ساتھ دیکھیں گے تو وہ یہاں پر غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے۔ اسی لیے وہ غصے سے فضل بخش کو تھپڑ بھی مار دیں گے اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی۔ اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا، لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر شبرا کو لے کر اپنی ماں کی قبر پر جائے گا اور وہاں پر قبر پر پھول ڈال رہا ہوگا تو شبرا یہ دیکھ کر حیران ہوگی کہ آخر فضل بخش ان کی قبر پر پھول کیوں ڈال رہا ہے اور یہاں پر کیوں آیا ہے، اور شامیر سکندر کا زبیدہ سکندر کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ یہ بات جب وہ فضل بخش سے پوچھے گی تو شامیر سکندر اس کو یہاں پر اپنی سچائی بتا دے گا کہ وہ فضل بخش نہیں ہے بلکہ شامیر سکندر ہے۔ یہ سن کر شبرا حیران و پریشان ہو جائے گی۔ اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ شامیر سکندر اس طرح اسے دھوکہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے، لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی۔ وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے۔ وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی۔ لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو سلمان صاحب ان دونوں کو دیکھ لیں گے۔ سلمان صاحب کو شک تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا، لیکن وہ اب ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوں گے۔ اسی لیے جب وہ فضل بخش اور شبرا کو ایک ساتھ دیکھیں گے تو وہ یہاں پر غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے۔ اسی لیے وہ غصے سے فضل بخش کو تھپڑ بھی مار دیں گے اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی۔ اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا، لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔
आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा। तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा। तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे
اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی، اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا۔ لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر شبرا کو لے کر اپنی ماں کی قبر پر جائے گا اور وہاں پر قبر پر پھول ڈال رہا ہوگا تو شبرا یہ دیکھ کر حیران ہوگی کہ آخر فضل بخش ان کی قبر پر پھول کیوں ڈال رہا ہے اور یہاں پر کیوں آیا ہے، اور شامیر سکندر کا زبیدہ سکندر کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ یہ بات جب وہ فضل بخش سے پوچھے گی تو شامیر سکندر اس کو یہاں پر اپنی سچائی بتا دے گا کہ وہ فضل بخش نہیں ہے بلکہ شامیر سکندر ہے۔ یہ سن کر شبرا حیران و پریشان ہو جائے گی، اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ شامیر سکندر اس طرح اسے دھوکہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی، وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے، وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی، لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو سلمان صاحب ان دونوں کو دیکھ لیں گے۔ سلمان صاحب کو شک تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا، لیکن وہ اب ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوں گے، اسی لیے جب وہ فضل بخش اور شبرا کو ایک ساتھ دیکھیں گے تو وہ یہاں پر غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے، اسی لیے وہ غصے سے فضل بخش کو تھپڑ بھی مار دیں گے اور شادی ختم ہوتے ہی فضل بخش کا سامان باہر پھینک دیں گے کہ اس نے اپنی اوقات نہیں دیکھی، اگر اوقات دیکھی ہوتی تو وہ آج شبرا کی طرف قدم نہ بڑھاتا۔ لیکن یہاں پر فضل بخش چپ چاپ کھڑا رہے گا اور کچھ بھی نہیں بولے گا، لیکن وہ یہ ضرور کہے گا کہ وہ شبرا کو لے کر کبھی بھی غلط نہیں تھا۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر شبرا کو لے کر اپنی ماں کی قبر پر جائے گا اور وہاں پر قبر پر پھول ڈال رہا ہوگا تو شبرا یہ دیکھ کر حیران ہوگی کہ آخر فضل بخش ان کی قبر پر پھول کیوں ڈال رہا ہے اور یہاں پر کیوں آیا ہے، اور شامیر سکندر کا زبیدہ سکندر کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ یہ بات جب وہ فضل بخش سے پوچھے گی تو شامیر سکندر اس کو یہاں پر اپنی سچائی بتا دے گا کہ وہ فضل بخش نہیں ہے بلکہ شامیر سکندر ہے۔ یہ سن کر شبرا حیران و پریشان ہو جائے گی، اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ شامیر سکندر اس طرح اسے دھوکہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ اتنی دیر سے فضل بخش بن کر ان کے گھر پر رہ رہا تھا، لیکن شامیر اسے بولے گا کہ اس نے جھوٹ ضرور بولا ہے لیکن اس کو لے کر اس کی نیت کبھی بھی غلط نہیں تھی، وہ صرف اس سے محبت کرتا ہے اور اپنی محبت کی خاطر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ شامیر سکندر کی سچائی جاننے کے بعد شبرا اس سے اپنی محبت تو ختم کرنے والی نہیں ہے، وہ اس سے ناراض ہوگی پر اسے اپنے دل سے نہیں نکال پائے گی۔ یہاں پر سکینہ بھی اپنے منہ بولے بھائی کا ساتھ دے گی اور آخر کار شبرا اور شامیر سکندر کی شادی ہو ہی جائے گی۔ مہرین کی کوئی بھی چال کامیاب نہیں ہو پائے گی اور اسے آخر میں شبرا اور شامیر کی شادی اور محبت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مہرین کی چال کامیاب ہو پائے گی؟ کیا وہ شامیر اور شبرا کو جدا کر پائے گی یا نہیں؟ کیا شامیر اور شبرا ایک ہو جائیں گے؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ عشق مرشد کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار سکینہ کی شادی ٹھیک سے ہو جائے گی اور وہ خیریت سے اپنے گھر بھی رخصت ہو جائے گی، لیکن یہ شادی فضل بخش کے لیے اتنی مصیبت کھڑی کرنے والی ہے، اس کا فضل بخش کو اندازہ نہیں تھا۔ فضل بخش اور شبرا جب آپس میں بات کر رہے ہوں گے
तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शिबरा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा। तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा। तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।
इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक़ है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक़ है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा।
नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। इश्क मुर्शिद की आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार सुकैना की शादी ठीक से हो जाएगी और वो खैरियत से अपने घर भी रुखसत हो जाएगी। लेकिन ये शादी फजल बख्श के लिए इतनी मुसीबत खड़ी करने वाली है, इसका फजल बख्श को अंदाज़ा नहीं था। फजल बख्श और शुभ्रा जब आपस में बात कर रहे होंगे तो सलमान साहब इन दोनों को देख लेंगे। सलमान साहब को शक तो पहले से ही हो चुका था, लेकिन वो अब इन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। इसीलिए जब वो फजल बख्श और शुभ्रा को एक साथ देखेंगे तो वो यहाँ पर गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो गुस्से से फजल बख्श को थप्पड़ भी मार देंगे और शादी ख़त्म होते ही फजल बख्श का सामान बाहर फेंक देंगे कि उसने अपनी औकात नहीं देखी। अगर औकात देखी होती तो वो आज शुभ्रा की तरफ कदम ना बढ़ाता। लेकिन यहाँ पर फजल बख्श चुपचाप खड़ा रहेगा और कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन वो ये ज़रूर कहेगा कि वो शुभ्रा को लेकर कभी भी गलत नहीं था। आगे आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर शुभ्रा को लेकर अपनी माँ की कब्र पर जाएगा और वहाँ पर कब्र पर फूल डाल रहा होगा तो शुभ्रा ये देखकर हैरान होगी कि आखिर फजल बख्श इनकी कब्र पर फूल क्यों डाल रहा है और यहाँ पर क्यों आया है, और शामिर सिकंदर का जुबैदा सिकंदर के साथ क्या ताल्लुक़ है। ये बात जब वो फजल बख्श से पूछेगी तो शामिर सिकंदर उसको यहाँ पर अपनी सच्चाई बता देगा कि वो फजल बख्श नहीं है बल्कि शामिर सिकंदर है। ये सुनकर शुभ्रा हैरान और परेशान हो जाएगी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि शामिर सिकंदर इस तरह उसे धोखा भी दे सकता है। वो इतनी देर से फजल बख्श बनकर उनके घर पर रह रहा था, लेकिन शामिर उसे बोलेगा कि उसने झूठ ज़रूर बोला है, लेकिन उसको लेकर उसकी नीयत कभी भी गलत नहीं थी। वो सिर्फ उससे मोहब्बत करता है और अपनी मोहब्बत की खातिर उसने ये सब कुछ किया। शामिर सिकंदर की सच्चाई जानने के बाद शुभ्रा उससे अपनी मोहब्बत तो ख़त्म करने वाली नहीं है। वो उससे नाराज़ होगी पर उसे अपने दिल से नहीं निकाल पाएगी। यहाँ पर सुकैना भी अपने मुंह बोले भाई का साथ देगी और आखिरकार शुभ्रा और शामिर सिकंदर की शादी हो ही जाएगी। महरीन की कोई भी चाल कामयाब नहीं हो पाएगी और उसे आखिर में शुभ्रा और शामिर की शादी और मोहब्बत को तस्लीम करना ही पड़ेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या महरीन की चाल कामयाब हो पाएगी? क्या वो शामिर और शुभ्रा को जुदा कर पाएगी या नहीं? क्या शामिर और शुभ्रा एक हो जाएंगे? अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।